बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-एराफ की आयत नंबर 31 से लेकर आज इंशाल्लाह तर्जुमा तफसीर बयान करती हूँ। 33 तक का प्लान है, देखिए क्या बनता है। तो इसमें अहकामात वही वाले चल रहे थे, वो शर्मगाह को, और जिसकी वजह से वो सारे का सारा फसाद क्रिएट हुआ था और जिसकी वजह से हम लोग जन्नत से निकाले गए थे, वो मैंने आपके साथ तज़किरा किया था। अब आगे करती हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी आदम खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्लि मस्जिदिन वकुलू वशरबू वला तुसरिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन। ऐ औलादे आदम, पहन लिया करो अपना लिबास हर नमाज के वक्त, और खाओ और पियो और फजूल खर्ची ना करो, बेशक अल्लाह ताला नहीं पसंद करता फजूल खर्ची करने वालों को। सारा कुछ करीमा के लिहाज से क्लियर है। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बरहीना बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ जो लोग किया करते थे उनका रद्द है इसमें। मर्द दिन के वक्त और औरतें रात के वक्त ऐसा किया करती थी। अल्लाह ताला ने लिबास तनज़ेब करने का हुक्म दिया। अहादीस में है कि जो शर्मगाह को चीज़ ढांप ले वो लिबास है। इसी तरह उम्दा कपड़े और दूसरा ज़ेबो ज़ीनत का सामान भी लिबास में आता है। तो यहाँ हर नमाज के वक्त लिबास पहनने का हुक्म दिया गया है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरफूअन हदीस एक रिवायत है कि ये आयत जूते पहनकर नमाज पढ़ने के मुतालिक नाजिल हुई, लेकिन इसकी सेहत महले नज़र है, क्योंकि इसके पेश नज़र हर नमाज के वक्त लिबास तन ज़ेबो ज़ीनत करना और अपने आप को संवारना मुस्ताहिब है, खुसूसन योम जुम्मा और योम ईद को। और बेहतर है कि खुशबू लगाई जाए, क्योंकि ये भी ज़ीनत है। इसी तरह मसवाक की जाए, क्योंकि ये नज़ाफ़त का ज़रिया है, यानी कि मुंह से जो है वो स्मेल नहीं आती, बदबू नहीं आती मुंह से। सबसे अफजल लिबास सफ़ेद लिबास है, वाइट कलर का लिबास है। सैयदना हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुम्मे वाले दिन सफ़ेद कपड़े पहना करो, क्योंकि यही सबसे अच्छे कपड़े हैं। इसी में अपने मुर्दों को कफन पहनाओ। सफ़ेद में सबसे बेहतरीन सुरमा अस्मुद है। ये बसारत को यानी कि नज़र को तेज़ करता है और बाल उगाता है, यानी कि आंखों में हम सुरमा डालते हैं तो ये बालों के लिए ये बहुत बेहतरीन चीज़ है। इससे इंशाल्लाह बाल नहीं गिरेंगे। ये एक बहुत बेहतरीन चीज़ जो है ये आपको यहाँ से हासिल हो गई है। हज़रत इमाम दारी ने 1000 दिरहम में एक चादर खरीदी और इसे ओढ़ कर नमाज अदा की। चादर वो सफ़ेद थी। वाकुलू वशरबू, किसी बुजुर्ग का कहना है कि इस निस्फ आयत में अल्लाह ताला ने तमाम तिब जमा फरमा दी है। यानी इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु फरमाते हैं, जो चाहो खाओ, जो चाहो पहनो, लेकिन दो खसलतों से एतराज़ ज़रूरी है, इसराफ और तकब्बुर। यानी कि ज़्यादा फजूल खर्ची भी नहीं करनी और तकब्बुर भी नहीं करना कि मेरे पास है तो मैं इसको उड़ाऊँ। मसनद अहमद में इस हदीस का इस तरह करके बयान किया गया है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खाओ पियो पहनो और सदका करो बगैर इसराफ यानी कि फजूल खर्ची और नमूदो गुरूर के, यानी कि बगैर इसराफ फजूल खर्ची और गुरूर वगैरह करते हुए और अकड़ दिखाते हुए। अल्लाह ताला पसंद फरमाता है कि वो अपने बंदे पर अपनी नेमतों का असर देखे। आहिस्ता बोलना, थोड़ा आहिस्ता बोल लो। एक और हदीस में है, बगैर फजूल खर्ची और नमूद के खाओ, सदका करो और पहनो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इब्ने आदम ने अपने पेट से ज्यादा बुरा बर्तन कोई नहीं भरा। इब्ने आदम को तो चंद लुकमे ही काफी हैं जो उसकी कमर सीधी रख सके। सुभान अल्लाह। अगर वो मजीद खाना ही चाहता है तो ख्याल करे कि 1/3 पेट ग़िज़ा के लिए हो, 1/3 पानी के लिए हो और 1/3 सांस लेने के लिए हो, यानी कि ज़्यादा भी नहीं खाना। इसलिए कम खाने वालों को अल्लाह ताला ज़िंदगी भी ज़्यादा देता है और उनको बीमारियां भी नहीं लगती है। ये हदीसों से साबित है। जैसा कि यहाँ पर एक हवाला मैंने आपको दे दिया है। सांस के लिए कितना ना खाओ कि सांस भी ना लेने हो। आधी जगह पानी के लिए, कुछ जगह चौथाई जगह पानी के लिए रखो, चौथाई जगह खाने के लिए, चौथाई जगह सांस लेने के लिए और चौथाई खाली रखो। सुद्दी कहते हैं कि जो लोग नंगे बैतुल्लाह का तवाफ किया करते थे वो हज के दिनों में चर्बी अपने ऊपर हराम कर लिया करते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया था कि खाओ जो चाहो। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि खाओ पियो। अल्लाह ताला इन लोगों को पसंद नहीं करता जो हलाल और हराम के मामले में हद से तजावुज़ करते हैं।
اور حرام کو حلال جان کر اور حلال کو حرام کر کے غلب کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو تو صرف یہی بات پسند ہے کہ اس کی حلال کردہ چیزوں کو حلال سمجھا جائے اور حرام کردہ چیزوں کو حلال۔ یہی وہ عدل ہے جس کا حکم دیا گیا ہے۔ آیت نمبر 32، کل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعبادہ والطیبات من الرزق کل ہی للذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا خالصۃ یوم القیامہ کذالک نفصل الآیات لقوم یعلمون۔ آپ فرمائیے، کس نے حرام کیا اللہ کی زینت کو جو پیدا کی اس نے اپنے بندوں کے لیے، اور کس نے حرام کی ہے لذیذ پاکیزہ کھانے؟ کہہ دیجئے یہ چیزیں ایمان والوں کے لیے ہیں اس دنیاوی زندگی میں بھی، اور صرف انہی کے لیے ہیں قیامت کے روز بھی۔ یوں ہی ہم مفصل یعنی کہ کھول کر صاف صاف بیان کرتے ہیں آیتوں کو ان لوگوں کے لیے جو حقیقت کو جانتے ہیں۔ بے شک آیت کریمہ سے سارا کچھ کلیئر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں قرآن کریم میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں رکھا، کوئی اس طرح کی چیز ایسی نہیں ہے قرآن کریم میں جو ہمیں شک کی بنا پر وہ گزرے کہ یہ نہیں، اس میں اس طرح کر کے یہ صورت نکل رہی ہے اور اس طرح یہ صورت نکل رہی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ نماز ادا کرو تو کرو، اللہ نے فرما دیا ہے کہ میرے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو تو نہ پکارو، یہ شرک ہے جو سب سے بڑا گناہ ہے۔ باقی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ درگزر فرمائے گا، بخش دے گا یا نہیں بخشا جائے گا۔ پھر فرمایا، آپ ان مشرکین سے کہہ دیں جو اپنی آراء فاسدہ اور بدعت سیئہ کے باعث از خود ہی چیزوں کو حرام قرار دے لیتے ہیں اور از خود ہی ان کو خرچ کرنے کے طریقے بھی نکال لیتے ہیں، کہ کس نے اللہ کی عطا کردہ زینت کو حرام کیا؟ اس زینت کو تو اس نے اس دنیا میں اپنے عبادت گزار مومن بندوں کے لیے وعدہ کیا ہے، اگرچہ یہاں مشرکین بھی اس میں شریک ہیں، لیکن قیامت کے دن یہ نعمتیں صرف اور صرف ان مومنوں کے لیے ہوں گی جن میں کوئی بھی کافر ان کے ساتھ شریک نہیں ہوگا، کیونکہ جنت کفار پر حرام ہے۔ مشرکین کا ذکر ہو رہا ہے تو مشرکین کے لیے بھی حرام ہے۔ ابن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں، عرب برہنہ حالت میں سیٹیاں اور تالیاں بجاتے ہوئے بیت اللہ کا طواف کیا کرتے تھے، تو ان کو حکم ہوا کہ ایسا نہیں کرنا، اگر تم اسلام لا چکے ہو، اسلام قبول کر چکے ہو تو نیکسٹ ٹائم ایسا نہیں کرنا، جس میں کپڑے پہن کر طواف کا حکم ہوا۔ آیت نمبر 33، قل انما حرم ربی الفواحش ما ظاہر منها وما باطن والاسم والبغی بغیر الحق وان تشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون۔ آپ فرمائیے، بے شک حرام کر دیا ہے میرے رب نے سب بے حیائیوں کو جو ظاہر ہیں ان سے اور جو پوشیدہ ہیں، حرام کر دیا گناہ کو اور سرکشی کو بغیر حق کے، اور یہ کہ شریک ٹھہراؤ اللہ کے ساتھ جس کے لیے نہیں اتاری اللہ تعالیٰ نے کوئی سند، اور یہ کہ تم کہو اللہ پر ایسی بات نہ کہو اللہ پر جو تم نہیں جانتے۔ بے شک آیت کریمہ سے سارا کچھ کلیئر ہے۔ مسند احمد میں روایت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ سے زیادہ غیرت مند کوئی نہیں ہے، اسی وجہ سے اس نے ظاہری اور باطنی بے حیائی کی باتوں کو حرام کر دیا ہے، اور کوئی ایسا شخص نہیں ہے جسے اللہ تعالیٰ سے زیادہ مدح محبوب ہو۔ دیکھ رہے ہیں آیت کریمہ کے لحاظ سے کلیئر ہے سارا کچھ۔ یہ نہیں کہ آپ چھپ چھپ کر بے حیائی کے کام کریں یا چھپ چھپ کر آپ گناہ کریں، آپ کو کوئی دیکھ نہیں رہا ہو، ایسا نہیں کرنا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وما ظاہر وما بطن، یعنی کہ جو ظاہر ہے اور جو اکیلے میں ہو سکتی ہے، وہ ہر طرح کی کسی قسم کی کوئی بے حیائی، کوئی برائی، کوئی گناہ کا کام نہیں کرنا۔ ظاہری سے اور باطنی سے، ظاہری تو ہو گئی کہ دنیا کے سامنے کر رہا ہے انسان، وہ تو بہت بڑا کبیرہ گناہ ہوگا، اور جو باطنی یعنی کہ جو چھپی ہوئی کرے گا تو وہ اس سے بھی بڑا گناہ ہوگا، کیونکہ احسان یہ ہے ایمان میں، اسلام میں، قرآن میں احسان اس کو کہتے ہیں کہ آپ کوئی بھی اچھا یا برا عمل کر رہے ہو تو اس کو آپ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ اس کے سامنے وہ کام کر رہے ہو، چاہے وہ برا ہو یا اچھا ہو، لیکن جب آپ کو یہ لگے گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو تو آپ کی جرت نہیں ہونا چاہیے کوئی برا کام کرنے کی، کوئی گندگی، کوئی اس طرح کا وہ کام کرنے کی آپ میں جرت نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ یہ نہیں دیکھ سکتے کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہو تو کم از کم یہ دل میں خیال رکھو کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ہر کام کو دیکھ رہا ہے، تو پھر یہ سوچتے ہوئے آپ وہ برائی نہ کرو، وہ گناہ نہ کرو، یہ احسان کہلاتا ہے۔ یہ اب آپ کا اپنے اوپر احسان ہوگا، کسی اور کے اوپر نہیں ہوگا کہ آپ وہ فرشتوں پر یا
और किसी हस्ती पर एहसान करें, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये आपका अपने आप पर एहसान होगा। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ज़ाहिरी यानी कि पोशीदा चोरी छुपे करने वाले काम, गलत काम सारे के सारे वो भी ना करो और ज़ाहिरी भी ना करो। फिर फरमाया दोनों चीज़ों को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है, चाहे वो काम जुल्म और ज्यादती से हो, किसी का माल हड़प लेना हो, चोरी कर लेना, डकैती कर लेना, या इस तरह करके जो भी हो सकता है वो वाला हो, जिना हो, क्योंकि जिक्र इससे पहले जिना का हो रहा है, शर्मगाहों का जिक्र हो रहा है, तो इससे मुराद जिना ही है, जिना ही है। क्योंकि आजकल देख लिया आपके इंटरनेट पे और सोशल मीडिया पे, यू बेटर नो, अंतशिरकु बिल्लाह, ये भी हराम है कि बगैर किसी सनद और दलील के तुम अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराने लगो और अल्लाह ताला पर झूठ बांधने लगो कि उसकी औलाद है या उसके आगे सिफारशी हैं जिनका तुम्हें इल्म नहीं है। ऐसी बातें ना करो, ये सारा कुछ हराम है। कुरान करीम में और भी बहुत सारे मकामात पर इस चीज़ का हवाला है। कुरान करीम में, पूरे कुरान करीम में हर एक सूरत में है शिरक, कि अल्लाह के साथ किसी और का नाम ना लो, सिर्फ अल्लाह। ए अल्लाह तू देने वाला है, तू ही देगा इंशाअल्लाह ताला, तू ही दुआओं को कबूल करने वाला है। ये वो आगे पीछे कोई नहीं है जिसको हम कहें कि अल्लाह इसके वास्ते दे दे, ऐसा नहीं हो सकता। ये थी मेरी आज की वीडियो। सदका जारी से शेयर कर दीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैर।